28 जून 1914 का वाक़या है जब एक सर्बिया के बशिंदे ने ऑस्ट्रिया के शहजादे को गोली मारकर कत्ल कर दिया। इसी वाक़े की बुनियाद पर 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। पहली आलमी जंग 20वीं सदी का पहला बहुत बड़ा आलमी तनाज़ा था जो इस कत्ल की वजह से शुरू हुआ और अगली 4 दहाइयों तक मुख्तलिफ मुहाज़ों पर जारी रहा। ऑस्ट्रिया के इत्तेहादी जर्मनी ने भी ऑस्ट्रिया का फौरी साथ दिया। इधर सर्बिया की हिफाजत के लिए हॉलैंड, बेल्जियम, फ्रांस और इंग्लैंड की फौजें भी तैयार हो गईं। इस तरह ये वाक़या एक अजीम जंग की शक्ल इख्तियार कर गया। आप देख रहे हैं बोलती तारीख। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें। अगस्त 15 को ऑस्ट्रिया के रफीक जर्मनी की फौजें हॉलैंड और बेल्जियम के ममालिक को रोंदती हुई फ्रांस की सरजमीन तक पहुंचने की कोशिश कर रही थी। जर्मनों ने फ्रांस पर हमला आवर होने के लिए जो मंसूबा तैयार किया था, इसमें यह करार पाया था कि फ्रांस के शुमाली साहिल के साथ साथ होकर फ्रांस के दारुल खिलाफा पेरिस पर इस तरह हमला किया जाए जैसे फैले हुए बाजू की दरांती वार करती है। फ्रांसीसी फौज का आला कुमान इस मंसूबे को भाप न सका और उसने अपनी मशरकी सरहद पर से जर्मनों पर 14 अगस्त को हमला कर दिया। यह हमला तदबीर और मंसूबे के तहत नहीं हुआ था, लिहाजा जर्मनों ने जो पहले ही घात लगाए बैठे हुए थे एक भरपूर वार किया और फ्रांसीसी वापस हटने पर मजबूर हो गए। इसके बाद जर्मनों ने अपने हमले की स्कीम को, जिसे शल्फन मंसूबा कहते हैं और जो 1905 से पहले ही तैयार पड़ा था, अमली जामा पहनाना शुरू कर दिया। जल्द ही फ्रांस के दारुल हुकूमत को खतरा लाहक हो गया। फ्रांस की बदकिस्मती के इस वक्त इसकी बेनज़ीर अफवाज की क़यादत जाफरे के हाथों में थी, जो मुदब्बर सिपहसालार साबित ना हुआ। अंग्रेज़ों का जर्नैल हैग भी जर्मनों के जर्नैलों का मुकाबला ना कर सका, लिहाजा ऐसा मालूम होने लगा कि पेरिस चंद दिनों में ही हार जाएगा। मगर ऐन इस वक्त एक होशमंद फ्रांसीसी जर्नैल ग्लैनी नमूदार हुआ, जिसने जर्मनों पर वो कारी वार किया कि इन्हें परेशानी के हालत में पीछे हटना पड़ा। इसके बाद जर्मनों की पेशकदमी रुक गई और आइंदा 4 बरसों तक थोड़ा जर्मन बढ़ आते तो कभी फ्रांसीसी। पहली जंग अजीम के दौरान इत्तेहादी कुव्वतों बरतानिया, फ्रांस, सर्बिया, रूसी बादशाहत, बाद में इटली, यूनान, पुर्तगाल, रोमानिया और अमेरिका भी शामिल हो गए। जर्मनी और ऑस्ट्रिया हंगरी पर मुश्तमिल मरकजी कुव्वतों के खिलाफ लड़े, जिनके साथ बाद में सल्तनत उस्मानिया का मरकज तुर्की और बल्गारिया भी शामिल हो गए। जंग का इब्तदाई जोशो जज्बा इस वक्त मान पड़ गया जब लड़ाई एक इंतहाई महंगी और खंदकों की जंग जैसी शक्ल इख्तियार कर गई। मगरबी महाज पर खंदकों और किला बंदियों का सिलसिला 475 मील तक फैल गया। मशरकी महाज पर वसीतर इलाके की वजह से बड़े पैमाने की खंदकों की लड़ाई मुमकिन न रही, लिहाजा तनाज़े की सतह मगरबी महाज के बराबर ही थी। शुमाली इटली, बाल्कन इलाके और सल्तनत उस्मानिया के तुर्की में भी शदीद लड़ाई हुई। लड़ाई समंदर के अलावा पहली मर्तबा हवा में भी लड़ी गई। पहली आलमी जंग जदीद तारीख की सबसे तबाहकुन लड़ाई। इस जंग में तकरीबन 60 लाख फौजी मारे गए, जबकि बास के नजदीक 1 करोड़ फौजी हलाक हुए और बास के नजदीक कुल हलाकतों की तादाद तकरीबन 2 करोड़ थी। बहरहाल ये तादाद इससे पहले के 100 बरस में होने वाली लड़ाइयों की मजमूई हलाकतों से भी ज्यादा है। इस जंग में 2 करोड़ 10 लाख के लगभग अफराद जख्मी भी हुए। हलाकतों की इतनी बड़ी तादाद की वजह मशीन गन जैसे नए हथियारों को मुतारिफ कराना और गैस के जरिए की गई हलाकतें थीं। जंग के दौरान 1 जुलाई 1916 को एक दिन के अंदर सबसे ज्यादा हलाकतें हुई, जब सोमे में मौजूद बरतानी फौज के 57,000 फौजी मारे गए। सबसे ज्यादा जानी नुकसान जर्मनी और रूस को उठाना पड़ा, जब जर्मनी के 17,73,700 और रूस के 17 लाख फौजियों की हलाकतें हुई। फ्रांस को अपनी मुतहर्रिक फौज के 16% हिस्से से महरूम होना पड़ा। मुहक्कीन के अंदाजे के मुताबिक इस जंग में बराह रास्त या बिला वास्ता तौर पर हलाक होने वाले गैर फौजी अफराद की तादाद 1 करोड़ 30 लाख है। इतनी बड़ी हलाकतों की वजह से स्पेनिश फ्लू फैल गया, जो तारीख की सबसे मोजी इन्फ्लुएंजा की वबा है। लाखों करोड़ों अफराद बेघर हो गए या अपने घरों से बेदखल हो गए। जायदाद और संतों का नुकसान बहुत खतीर था।
خاص طور پر فرانس اور بیلجیم میں، جہاں لڑائی خاص طور پر شدید تھی۔ نومبر 11، 1918 کو صبح کے 11 بجے مغربی محاذ پر جنگ بندی ہو گئی۔ اس زمانے کو لوگ اس جنگ کو جنگ عظیم کے نام سے منسوب کرتے تھے۔ یہ بند ہو گئی، لیکن اس کے اثرات بین الاقوامی سیاسی، اقتصادی اور سماجی حلقوں میں آنے والی کئی دہائیوں تک جاری رہے۔ اس جنگ میں ایک طرف جرمنی، آسٹریا ہنگری کی سلطنت، ترکی، بلغاریہ اور دوسری طرف برطانیہ، فرانس، روس، اٹلی، رومانیہ، پرتگال، جاپان اور امریکہ تھے۔ 11 نومبر 1918 کو جرمنی نے جنگ بندی کر دی اور صلح کی درخواست کی۔ 28 جون 1919 کو فریقین کے مابین معاہدہ ورسائی ہوا۔ مسلم دنیا پر اس کا بہت برا اثر پڑا۔ چونکہ ترکی جرمنی کا اتحادی رہا، اس لیے اسے اس جنگ کی بھاری قیمت ادا کرنا پڑی۔ انگریزوں نے عربوں کو ترکوں کے خلاف جنگ پر اکسایا۔ اس طرح مسلمانوں میں قومیت کی بنیاد پر جنگ لڑی گئی اور ترکی کے بہت سے عرب مقبوضات ترکی سلطان کے ہاتھ سے چلے گئے۔ بعد میں انگریزوں نے ترکی پر بھی قبضہ کر لیا اور ترکی کی تقسیم کا فیصلہ کیا، لیکن کمال اتا ترک نے برطانیہ اور یونان کو ایسا کرنے سے باز رکھا۔ اس جنگ کے نتیجے میں مسلمانوں کی عظیم خلافت کا خاتمہ ہو گیا۔ جنگ عظیم میں دونوں فریقوں کے تقریباً 1 کروڑ آدمی کام آئے اور 2 کروڑ کے لگ بھگ ناکارہ ہو گئے۔ یہ جنگ آج بھی ظلم و برداشت کی داستانوں اور برداشت رواداری کے جذبوں کو مزید کم سے کم کرتی چلی گئی۔ دنیا کے بیشتر اقوام اس جنگ میں آہستہ آہستہ حصہ بنتی گئی اور یوں پوری دنیا اس جنگ کی آگ میں جھلستی گئی۔ دنیا میں پہلی بار جدید ٹیکنالوجی استعمال کی گئی۔ پہلی بار دنیا نے کیمیائی اور زہریلی گیس کا استعمال دیکھا۔ یہ انسانی تاریخ کی تباہ کن جنگ تھی، جس میں تقریباً 1 کروڑ 30 لاکھ اور بعض کے نزدیک تقریباً 2 کروڑ لوگ ہلاک ہوئے اور اتنے ہی افراد غربت، بھوک اور بیماری نظر ہو گئے۔ تاریخ کے مطابق 19ویں صدی کے اواخر میں یورپ میں اتحاد بننے لگے تھے۔ 1904 میں فرانس اور برطانیہ نے ایک معاہدہ کیا، جو باقاعدہ اتحاد تو نہیں تھا، تاہم قریبی تعلقات کے لیے بے حد اہمیت کا حامل تھا۔ اس طرح ایک معاہدہ برطانیہ اور روس کے مابین 1907 میں ٹرپل انٹینیٹی کے نام سے معاہدہ ہوا تھا، جس میں روس، فرانس اور برطانیہ شامل تھے۔ اب یورپ تقسیم ہو گیا، ایک طرف جرمنی، آسٹریا ہنگری، سربیا اور اٹلی، جبکہ دوسری طرف روس، فرانس اور برطانیہ تھے۔ جاپان بھی 1902 میں برطانیہ سے معاہدہ کر چکا تھا، اس لیے اس نے برطانیہ کی طرفداری کرتے ہوئے اعلان جنگ کیا۔ اسی خوف اور طاقت کے نشے میں دنیا کے بیشتر ممالک اس جنگ کا حصہ بنتے چلے گئے۔ پہلی عالمی جنگ 20ویں صدی کا پہلا بڑا تنازع تھا۔ اس تنازع کی بظاہر ابتدا ایک قتل سے ہوئی، لیکن جنگ کے سائے کافی عرصے سے ان علاقوں پر منڈلا رہے تھے۔ لیکن اس کا باقاعدہ آغاز 1914 میں قتل کے بعد ہوا۔ پہلی جنگ عظیم جدید تاریخ کی سب سے زیادہ تباہ کن لڑائی تھی۔ اس جنگ میں عام شہریوں کے ساتھ ساتھ 1 کروڑ فوجی بھی ہلاک ہوئے۔ ہلاکتوں کی تعداد اس وجہ سے زیادہ تھی کہ بری، بحری اور فضائی لحاظ سے جدید تر ہتھیاروں کا آزادانہ استعمال ہوا۔ اس جنگ میں ایک طرف برطانیہ اور اس کے ہواری تھے، جبکہ دوسری طرف جرمنی اور ترکی کے آخری سلطان کی فوجیں صف آرا تھیں۔ اس جنگ میں جانی اور مالی لحاظ سے اتنا نقصان ہوا کہ دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال مشکل سے ملے گی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کریں۔ بہت جلد ہم ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔